बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। 3 बड़ी डेवलपमेंट हैं। पहले खैबर पख्तूनख्वा से, वो आपको बताता हूँ, फिर बड़ी अहम खबरें हैं मुझे आपके साथ शेयर करनी है। सबसे पहले तो ये है कि सुहेल अफरीदी ने, वजीर आज़म पाकिस्तान ने एक इजलास बुलाया, उस इजलास में शिरकत से इनकार कर दिया। ये इजलास खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से भी है, दहशतगर्दी के हवाले से और दीगर चीज़ों पर बात होनी थी। और इसमें जो सुहेल अफरीदी का मौक़िफ़ है, पहले वो देख लेते हैं। उन्होंने कहा क्या? वो कहते जी, मैंने आज वफाकी हुकूमत की ज़राअत और अफगान मुहाजिरीन, क्योंकि अफगान मुहाजिरीन का मामला खैबर पख्तूनख्वा में ही है, ज़राअत और अफगान मुहाजिरीन के हवाले से मीटिंग में ज़ाती तौर पर शिरकत से इसलिए मादरत की है क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा की अवाम ने इमरान खान को वोट और मैंडेट दिया, और जब तक मैं इमरान खान साहब से मिलकर पॉलिसी गाइडलाइन नहीं ले लेता तो किसी ऐसी मीटिंग में शिरकत सूबे की अवाम के मैंडेट की तौहीन होगी। मैं उम्मीद करता हूं कि वफाकी हुकूमत जल्द अज जल्द इस मसले को हल करेगी और मुतल्लिका अथॉरिटीज़ को डायरेक्शन जारी करेगी ताकि मेरी अपने लीडर और पख्तूनख्वा की अवाम के मैंडेट के अमीन और नुमाइंदा इमरान खान से रेगुलर मुलाकात का इंतजाम किया जाए। इस हवाले से हमारी कानूनी टीम इस्लामाबाद हाई कोर्ट समेत तमाम कानूनी फोरम्स पर भी जा रही है। अब बहुत सारे लोग जो हैं वो इसके ऊपर तनकीद करेंगे, उछलेंगे, कूदेंगे, तो मैं उन्हें याद दिला दूं कि जब PMLN इक्तदार में थी तो वो छोटी छोटी बातों पे मियां नवाज शरीफ साहब से मिलने बरतानिया चले जाते थे। टेलीफोन पे हदायत नहीं लेते थे, बल्कि यहां से पूरी पूरी काबीना बरतानिया जाती थी, वहां लंदन में बैठ के मियां नवाज शरीफ साहब से मशवरा लेती थी और वापस आकर हुकूमत चलाती थी। वो दावा करते रहे हैं कि नवाज शरीफ ने आर्मी चीफ की तैनाती से लेकर बड़ी बड़ी तैनातियों के फैसले बरतानिया में बैठकर किए हैं। उसके अलावा जब नवाज शरीफ साहब जेल में थे तो पार्टी के 30-30, 40-40 लोग और बाद औक़ात 100 के करीब लोग मियां नवाज शरीफ साहब को रोजाना मिलने के लिए जाते थे। सुबह से लेकर शाम तक मुलाकातों का तांता बंदा रहता था और मियां साहब अपनी पूरी पार्टी और निजाम जेल के अंदर से बैठकर चला रहे थे। तो जब मियां नवाज शरीफ, जो कि एक सजा याफ्ता मुजरिम थे, उनसे ये लिए जा सकते हैं मशवरे, तो इमरान खान, जिन्हें पाकिस्तान की अवाम ने मैंडेट दिया है 2/3 अक्सरियत से ज्यादा, उनसे मशवरा क्यों नहीं किया जा सकता? क्योंकि मैंडेट तो इमरान खान का फैसला उसने करना है कि अफगान पॉलिसी क्या होनी चाहिए। उसने फैसला करना है कि दहशतगर्दी के खिलाफ लड़ाई में क्या होना चाहिए, तो मैंडेट उसका है ना। तो सुहेल अफरीदी ने कहा जी इमरान खान से मिलवाएं, वहां से मैं रहनुमाई लूंगा और फिर मैं आकर आपके सामने बैठूंगा। एक तो उन्होंने इनकार कर दिया। दूसरा, शहबाज शरीफ ने अभी तक जवाब ही नहीं दिया। उन्होंने कहा मैं पूछ के बताता हूं इमरान खान साहब से मुलाकात के बारे में, तो अभी तक शहबाज शरीफ साहब पूछ के वापस बता ही नहीं सके। एक और मुलाकात के लिए भी कोशिश की सुहेल अफरीदी ने कि चीफ जस्टिस से मुलाकात हो जाए, याया अफरीदी से। अब ये एक कबीले के लोग हैं, सुहेल अफरीदी और याया अफरीदी। तो सुहेल अफरीदी ने कहा कि याया अफरीदी से मिलकर कोशिश करते हैं, राब्ता किया इन्होंने। एडवोकेट जनरल खैबर पख्तूनख्वा का चीफ जस्टिस याया खान से राब्ता, इमरान खान से वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी की मुलाकात के लिए चीफ जस्टिस ऑफिस को खत लिखा गया है, जिसके बाद आज मुलाकात के लिए राब्ता किया गया। चीफ जस्टिस के स्टाफ ने बताया कि चीफ जस्टिस मसरूफ हैं, पूछ कर बताते हैं। ये पूछ कर बताए हुए, दोहराने वगैरह करते रहते हैं वो, लेकिन पूछ कर बताते हैं। एडवोकेट जनरल खैबर पख्तूनख्वा पूछ कर बताने के मुंतज़िर है। ये सारे पूछ के बता रहे हैं। जहां से ये पूछते हैं वो सारे ही जानते हैं कि कहां से बेचारे ये पूछ के आते हैं, इन्हें इजाजत मिलती है, कभी नहीं मिलती। तो ये पूरा मुल्क ही ऐसे चल रहा है कि जनाब उनसे पूछते हैं और फिर बताते हैं कि मुल्क कैसे चलाना है, कि वो क्या इशारा करते हैं या क्या बात बताते हैं। बहरहाल याया अफरीदी साहब से भी अब वो मिलना चाहते हैं। हाई कोर्ट के अंदर उन्होंने एक रिट भी दायर कर दी है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कि मेरी मुलाकात का बंदोबस्त किया जाए और तवातर के साथ मुलाकात करवाई जाए। जबकि जो नई काबीना की तश्कील है उसको रोक दिया गया है कि तब तक नई काबीना तश्कील नहीं दी जाएगी जब तक कि इमरान खान साहब की सुहेल अफरीदी से मुलाकात नहीं करवा दी जाती। इमरान खान साहब बताएंगे ना किसको लेना किसको नहीं लेना, और सुहेल अफरीदी साहब वो तमाम हकायक इमरान खान साहब के सामने रखेंगे जो गुज़िश्ता 2 साल से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में होता चला आ रहा है। यानी फरवरी 2024 में तहरीक इंसाफ जीती थी, गंडापुर वजीर आला बन गया, तब से लेकर अब तक डेलिबरेटली सुहेल अफरीदी की, मीना खान अफरीदी की या शाहिद खटक साहब की, इनकी मुलाकातें नहीं करवाई गई इमरान खान साहब से, क्योंकि ये लोग इमरान खान साहब को जाकर कुछ हकायक बताना चाहते थे और इन्हें रोका गया। और अब इनमें से एक वजीर आला बन गया, तो अब ये चाहते हैं कि जाकर इनकी मुलाकात हो और ये हकायक इमरान खान साहब के सामने रखें ताकि उनकी रोशनी में
عمران خان صاحب فیصلہ کریں تو نئی کابینہ کی تشکیل بھی روک دی گئی ہے. اس سے پہلے خبر چلوائی گئی کوئی ایڈوائزری کمیٹی بنائی جائے گی جو نگرانی کرے گی وزیر اعلیٰ کی، تو وہ خبر تو جناب ہو گئی کینسل، اور جنہوں نے خبر دی انہوں نے ہی واپس لے لی کہ جناب ایسی کوئی بات نہیں ہے. اور اس پہ رد عمل بھی دیا تھا سہیل آفریدی نے کہا میں وزیر اعلیٰ ہوں تو میں بتاؤں گا کیا کرنا ہے. تو بڑا کانفیڈنس شو کیا، اور یہ کانفیڈنس ہونا چاہیے کم سے کم جب آپ وزیر اعلیٰ کی کرسی پہ بیٹھ رہے ہوں، تو اتنا کانفیڈنس تو ہونا چاہیے. ایک اور ناظرین عمران خان صاحب کا جو اپنا ٹویٹ ہے وہاں ان کا سٹیٹمنٹ ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. اس میں عمران خان صاحب نے ایک نیا کام کیا. پہلے تو انہوں نے سہیل آفریدی کو مبارکباد دی اور آئی ایس ایف کا دیرینہ ساتھی ہے، تعریف کی ان کی، اور انہوں نے کہا جی کہ میں امید کرتا ہوں کہ یہ تحریک انصاف کے نظریے کے تحت عین مطابق انقلابی کام کریں گے. اور علی امین گنڈا پور کو انہوں نے شاباش دی کہ ٹھیک ہے اچھے طریقے سے اقتدار کو منتقل کیا اس نے. پھر 4 بڑے واقعات عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں 2 سال میں ہوئے. ایک 9 مئی کا، 26 نومبر کا، آزاد کشمیر کا اور مرید کے کا. ان 4 واقعات میں قتل عام ہوا، 69 شہریوں کو شہید کیا گیا. اب 9 مئی فالس فلیگ کے حوالے سے انہوں نے کہا جی میں تو پہلے سے ہی کہہ رہا ہوں کہ جوڈیشل کمیشن بنایا اس کے اوپر تحقیقات کروائیں. بندوں کو اٹھا کے 10-10 سال جیلوں میں ڈال دیا، سزائیں دے دی، اور فوجی عدالتوں نے بھی سزائیں دے دی پکڑ کے، جو پوری دنیا میں نہیں ہوتا. اور ساتھ انہوں نے کہا حالانکہ اس دن 69 شہریوں کو اور پاکستان تحریک انصاف کے سپورٹرز کو گولیوں کا نشانہ بنایا گیا تھا. یہی واردات 26 نومبر کو تحریک انصاف کے ساتھ ہوئی. تو عمران خان صاحب بہت پہلے سے کہہ رہے ہیں کہ ان کے اوپر جوڈیشل کمیشن بنایا جائے تاکہ مظلوموں کو انصاف مل سکے اور قتل عام کے ذمہ داران کو قرار واقعی سزا دی جا سکے. اب وہ یہ کہتے ہیں کہ اس کے بعد جناب پھر یہ قتل عام کا سلسلہ شروع ہو گیا، یعنی اب جو آزاد کشمیر میں کیا گیا اور پھر اس کے بعد اب تحریک لبیک کے ساتھ ہوا. نماز جمعہ کے بعد خیبر پختونخوا میں ہمارے تمام کارکنان اور عوام مرید کے قتل عام کے خلاف نکلے. تو میں آپ کو بتاتا ہوں کہ خیبر پختونخوا میں بڑا تگڑا احتجاج ہوا، بہت بڑے پیمانے پر احتجاج ہوا. ہر شہر کے اندر لوگ نکلے. پنجاب کے اندر تو پورا ایک ایسا لگتا ہے کرفیو لگا ہوا ہے. کئی جگہوں پہ کاروباری مراکز تھوڑے بہت بند رہے، باقی جگہوں پہ کئی جگہوں پہ کھلے رہے. ایک مکس قسم کا رد عمل تھا. لیکن جمعے والے دن جو پورا کا پورا نظام تھا اس کو تیار کیا گیا تھا، پولیس وغیرہ کو سب کو تیار رکھا گیا تھا، سیکورٹی فورسز کو، کہ جناب کوئی بھی ہنگامی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے جمعے والے دن. تو جمعے کے دن سے ڈرے ہوئے ہیں. تو جمعہ تو اگلا بھی آئے گا، اس سے اگلا بھی آئے گا، تو کسی بھی دن لاوا پھٹ سکتا ہے. تو اب جو حرکتیں یہ حکومت کر رہی ہے، جو فصل بو رہی ہے، وہی اس کو کاٹنی پڑے گی. عمران خان صاحب نے کہا کہ یار اب اس کے اوپر مطالبہ یہ کیا جائے کہ 4 واقعات کے جوڈیشل کمیشن کا قیام ہونا چاہیے. آج عمران خان صاحب نے ایک جو نیا کام کیا وہ یہ کیا کہ نارملی وہ الیکشن کی دھاندلی اور مینڈیٹ کی چوری کے لیے، اور یاد رکھیے گا یہ ایک ایسا کام ہے جس پہ آرٹیکل 6 لگتا ہے، تو عمران خان صاحب اس میں قاضی فائد عیسیٰ اور سکندر سلطان راجہ کو ذمہ دار ٹھہراتے تھے.